क्यों भाई? तहरीक इंसाफ तैयार है? तैयार है? तैयार है? तो फिर कह दो, कौन बचाएगा पाकिस्तान? पाकिस्तान का मतलब क्या? पाकिस्तान का मतलब क्या? तेरा मेरा रिश्ता क्या? चाहूंगा कि उस पर हमें आप दो टोक जवाब दें। अगर आप उसके साथ चलना चाहते हैं फबिहा, अगर नहीं चलना चाहते तो आपकी मुश्किलात का हमें एहसास है, आपकी सफ़ों के अंदर जो दरार है उसका हमें एहसास है। तो फिर मुझे इजाज़त दीजिए कि अगर आप इत्तफाक पर नहीं आते तो मैं चीफ जस्टिस साहब की खिदमत में हाजिर होकर अदालत के अंदर ओपन कोर्ट में तहरीक इंसाफ का मतमा नज़र, तहरीक इंसाफ की काविश और कोशिश कौम के सामने सुप्रीम कोर्ट में रख दूं और फिर फैसला आइन के मुताबिक होगा और आवाम करेगी। एक ज़माने में कहा जाता था ताकत का सरचश्मा आवाम है, हम उसके कायल हो गए और आप उससे दूर हो गए। फैसला आवाम ने करना है और तहरीक इंसाफ आवाम की कचहरी में जाने के लिए तैयार है। लाहौर में, पेशावर में और रावलपिंडी में यौम मई के रोज मेहनतकश मजदूर तबके के साथ इजहार यकजहती के लिए तहरीक इंसाफ की क़यादत व कारकुनान आज आपको सड़कों पे दिखाई दे रहे हैं। इस यकजहती का फैसला हमने इसलिए किया क्योंकि आज पूरा पाकिस्तान देख रहा है कि पाकिस्तान की मईशत तबाह हो गई है। आज मजदूर को मजदूरी नहीं मिल रही। आज फैसलाबाद, गुजरांवाला, सियालकोट, कराची और जितने सनती शहर हैं वहाँ मिलें बंद हो रही हैं और बेरोजगारी में इजाफा हो रहा है। आज पाकिस्तान में महंगाई नई हदों को छू रही है और आज पाकिस्तान में अफरात-ए-ज़र 38% और सेंसिटिव प्राइस जो इंडेक्स है वो 47% छू रहा है। यानी कि मेहनतकश तबका महंगाई की चक्की में पिस गया है। इन हालात में तहरीक इंसाफ की क़यादत ने, इमरान खान साहब ने फैसला किया कि हम आज यौम मई के रोज अपने मजदूर, किसान और मेहनतकश तबके के साथ इजहार हमदर्दी और इजहार यकजहती करेंगे। इसके साथ साथ आप जानते हैं कि ये इम्पोर्टेड सरकार इंतखाबात से फरार चाहती है और हमने फैसला किया है कि हम आइन बचाओ, मुल्क बचाओ तहरीक का आगाज करें और उसकी इब्तदा आज हो गई है। आइन हम इसलिए बचा रहे हैं कि एक तबका अपने इक़्तिदार को दबान देने के लिए, अपने मकासद हासिल करने के लिए आइन को अपने पैरों तले रौंद रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक इंसाफ की नज़र में आइन की रूह के मुताबिक फैसला कर दिया और 14 मई के इंतखाबात का पंजाब में ऐलान कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट के फाजिल बेंच ने अपने फैसले से आइन की तशरीह कर दी है। आज पीडीएम की सरकार और उनके तहादी उस फैसले को कबूल करने में रुकावटें डाल रहे हैं। आज वो मुल्क को तकसीम कर रहे हैं और हम मुल्क को यकजा करने का अज़म लेकर मैदान में उतरे हैं। हम आज ये कहना चाहते हैं वाशगाफ अल्फाज में, अगर आप मज़ाकरात के जरिए आगे बढ़ना चाहते हैं तो हम सियासी लोग हैं और सियासी लोग मज़ाकरात से कतराते नहीं हैं। जब इन्होंने ये सुप्रीम कोर्ट के रोस्टरम पर जाकर साद रफीक साहब ने, अयाज सादिक साहब ने, फारूक नाइक साहब ने, कैरा साहब ने और दीगर
پی ڈی ایم اور کولیشن پارٹنرز نے یکے بعد دیگر چیف جسٹس کو یہ اشارہ دیا کہ مہلت دی جائے، ہم گفت و شنید سے ہم سیاسی پولیٹیکل کنسنسس بنانے کا ہمیں موقع دیا جائے، تو تحریک انصاف کی قیادت نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، اور مذاکرات کا آغاز ہوا۔ آپ کے علم میں ہے کہ تحریک انصاف کی قیادت نے مجھے یہ ذمہ داری سونپی اور میں نے 2 نشستیں کر لی ہیں، اور انشاءاللہ کل تیسری نشست کے لیے بھی تیار ہوں۔ میں آج ڈار صاحب سے سوال کرتا ہوں، ڈار صاحب، ایک طرف آپ سینئر قیادت ہے مسلم لیگ نون کی، آپ کو نواز شریف صاحب کا اعتماد حاصل ہے اور آپ میز پر بیٹھے ہیں، مجھے یہ سمجھائیے تو خواجہ آصف، احسن اقبال، جاوید لطیف، یہ کیا آپ کی جماعت کا حصہ نہیں ہے؟ اور اگر حصہ ہے تو وہ مذاکرات کے راستے میں رکاوٹ کیوں بن رہے ہیں؟ آپ پی ڈی ایم کا حصہ ہے تو کیا مولانا فضل الرحمان پی ڈی ایم کے صدر نہیں ہیں؟ اگر ہیں تو وہ مذاکرات سے انکاری کیوں ہیں؟ آصف علی زرداری صاحب، پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہم آئین کے محافظ ہیں، ہم آئین دینے والے ہیں، تسلیم کرتے ہیں کہ آئین کو مرتب کرنے میں آپ کی جماعت کا حصہ ہے، میری جماعت اس کو تسلیم کرتی ہے، لیکن آج آپ آئین شکنوں کی صف میں کھڑے اچھے نہیں لگ رہے۔ آج آئین بنانے والے آئین توڑے، کیا کہوں، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے، تو یہ بات ہے جو پوری قوم دیکھ رہی ہے کہ ایک طرف آپ آئین کا درس دیتے ہیں اور دوسری طرف جب آئین پر حملہ ہو رہا ہے، پارلیمنٹ کے اندر ججز کے کانڈکٹ پر تنقید ہو رہی ہے، ذاتی جملے، ذاتی حملے کسے جا رہے ہیں، اور آپ خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ یہ پاکستان کے لوگ اب اتنے سادہ نہیں ہیں کہ سرکاری میڈیا کے ہاتھ چڑھ جائیں اور چند اپنے لکھاریوں سے مضامین لکھوا کر لوگوں کی رائے عامہ کو ہموار کر لیں۔ آج ایک ایک پاکستان کا شہری باشعور ہے اور وہ باخبر بھی ہے اور پوری طرح آگاہ ہے حالات سے۔ میں آج کہہ رہا ہوں، مذاکرات کے لیے ہم تیار ہیں، انتخابات کے لیے ہم تیار ہیں، تحریک کے لیے ہم تیار ہیں، چنو کیا فیصلہ کرنا چاہتے ہو۔ اس لیے انشاءاللہ یہ گفتن نشستن برخاستن نہیں، اور اس کو ہم تاخیری حربے کے طور پر استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ کل میں نے دیانتداری سے آپ کا موقف سن کر عمران خان صاحب سے مشاورت کے بعد ایک تجویز میز پر رکھ دی ہے۔ میں چاہوں گا ڈار صاحب اور ان کی ٹیم سے، جنہوں نے مہلت مانگی، یہ وقفہ ہم نے نہیں، یہ انہوں نے مانگا، اور کس جماعت پہ مانگا؟ انہوں نے کہا آپ ایک جماعت ہیں، آپ کا ایک رائے بنانا قدر آسان ہے، ہم 13 جماعتیں ہیں، ہمیں 13 قائدین کو یکجا کرنا ہے، ہمیں وقت دیجئے۔ ماحول سازگار کرنے کے لیے ہم نے وقت دے دیا، آپ کے کہنے پر وقت دے دیا۔ کل میں آپ سے سننا چاہوں گا کہ ہمارا جو پروپوزل، جس میں بہت سی آپ کی خواہشات کو پرو دیا گیا ہے، آئین کے تقاضوں کو سامنے رکھ کر ہم نے جو پروپوزل مرتب کیا ہے، میں یہاں پر راولپنڈی کے اندر جو ٹکٹیں تقسیم کی گئی ہیں اس میں چودھری خان ایک بڑا پرانا ورکر ہے، آج یہ تک بات سنیں، چھوٹی سن لیجئے، عمران خان پارٹی کے چیئرمین ہیں اور وہ پارٹی کے فیصلے کرنے کا حق رکھتے ہیں۔ یہ پودا تحریک انصاف کا عمران خان نے لگایا ہے، اس پودے کی سب سے زیادہ حفاظت عمران خان نے کرنی ہے، جتنا اس پودے کا درد عمران خان کو کسی کو نہیں ہے۔ انہوں نے جو فیصلے کیے ہیں
जितने पार्टी के कारकुनान हैं, कायदीन हैं, टिकट होल्डर्स हैं या जिनको नहीं मिली, जो इमरान से मोहब्बत करता है, जो उसके नजरिए से वाबस्ता है, जो उसके विजन को परवान चढ़ाना चाहता है, उसे इमरान खान के टिकट होल्डर्स का साथ देना होगा।